अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान लाइव फीड में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान शमीम भट्ट। कैप्शन में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। आज हम एक अच्छे मुद्दे पे बात करेंगे और आज पहली बार राजवार इलाके के वड़ीपुरा इलाके में, आज वड़ीपुरा के गांव में आज एक एजुकेशन कॉन्फ्रेंस मुनक्किद किए गए हैं, जिसमें हंदवारा के तहसीलदार साहब और जितने भी हंदवारा यहाँ वड़ीपुरा की जियादत लोग थे, खुसूसन उस्ताद की बात करेंगे। उस्ताद जो है वो कौम का मेहमान भी होता है और आज उन्होंने खचाखच जो है यहाँ पे जो कम्युनिटी हॉल है वहाँ पे तमाम जो स्टूडेंट्स को यहाँ पे लाया गया और यहाँ पे काउंसलिंग की गई, जिसका कैप्शन में आपने लोगों ने पढ़ा ही होगा। कैप्शन में पहले ही मैंने डाला कि आज एजुकेशन कॉन्फ्रेंस, और यहाँ पे बच्चों की काउंसलिंग की गई है। बच्चे क्या करना चाहते हैं, बच्चों में कितना अगर टैलेंट्स है, हिडन टैलेंट्स है, वो निखारने की कोशिश करें। जिस तरह हमारे साथ मेरे साथ 5-6 उस्ताद हैं, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। गुलिस्तान न्यूज़ में आपका खैर मकदम। जी, आपका भी खैर सर क्या कहेंगे, जिस तरह आज पहली बार मुझे लग रहा है कि राजबार इलाके में आज वड़ीपुरा के गांव में आज आपने एक अच्छी एक तकरीब रखी गई है, उस पर क्या कहेंगे? थैंक यू सर, आपका शुक्रिया कि आपने पहले ही बता दिया कि एक अच्छी तकरीब रही है। जैसे कि आपने देखा कि कम्युनिटी हॉल वड़ीपुरा में आज हमने जो प्रोग्राम रखा था, आपने देखा कि वहाँ जैम पैकर था, वहाँ जगह भी नहीं थी। ये प्रोग्राम दरअसल हमने कैरियर काउंसलिंग और फेलिसिटेशन प्रोग्राम था हमारा। ये हमारे यहाँ रिसेंटली हमारे यहाँ अपने इलाके का राजपुर मोहम्मद शफी भट्ट, राजपुरा के जो रहने वाले मोहम्मद शफी शेख साहब, मोहम्मद शफी शेख साहब है, वो उसकी एलिवेशन एज ए सुपरिटेंडेंट हुई थी, उसके एजाज में हमने रखी थी ये फंक्शन। इसके अलावा हमने इस फंक्शन में 2-4 और भी गेस्ट्स थे, उनको भी मदद किया थी। वो हाल ही में हमारे जो जीसान साहब हैं, तहसीलदार हंदवारा, उन्होंने रिसेंटली ज्वाइन किया है, वो भी एक वाइब्रेंट पर्सनलिटी है। इसके साथ साथ हमारे एसपी साहब दाऊद साहब जो है, वो भी उसका तो कहना ही कुछ नहीं है, वो तो कमाल के आदमी है। इसके अलावा हमने एडी साहब को बुलाया था भी, लेकिन बदकिस्मती की वजह से एडी साहब अभी तक उन्होंने ज्वाइन नहीं किया था। तो आज की जो कॉन्फ्रेंस जो हमने मुनक्किद की थी, ये इसी हवाले से की थी ताकि हमारा जो यूथ है ये किसी न किसी तरीके से मतलब इंस्पायर हो जाए। आज के जो हालात, आज का जो वातावरण जैसे हम देखते हैं कि हर तरफ ड्रग्स है, हर तरफ मर्डर है, हर तरफ सुसाइड है, हर तरफ परेशानियां है। परेशानियों को में से उस बच्चे को निकालने के लिए ये हमने सही की थी कि हम कुछ अपने इस इलाके के या अपने इस मतलब जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, वहाँ से हमने कुछ अफसरान को, चुनिंदा अफसरान को बुलाया था ताकि उनकी और वो काउंसलिंग करे उन बच्चों को, उनको वो समझाए कि आपका फ्यूचर कैसा है, आपका फ्यूचर कैसे बनेगा, आप अपने फ्यूचर में कैसे कामयाब हो जाओगे, और इस लानत से, इस ड्रग्स की लानत से वो कैसे दूर हो जाए, इसमें कैसे वो दूर रह सकते हैं। तो उस हवाले से हमने एक छोटी कोशिश की थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खुदा का शुक्र है कि अब हम इस हवाले से बहुत कामयाब हुए। जैसे कि आपने देखा है कि दूर दराज इलाकों से लोग आए थे, बच्चे भी आए थे। तो इसके साथ साथ हमने एक फेलिसिटेशन प्रोग्राम भी रखा था, जिन बच्चों ने हाल ही में नीट क्वालिफाई किया था, ये JEE क्वालिफाई किया था, या और किसी शोबे में उन्होंने बेस्ट परफॉर्मेंस दी थी, तो उस हवाले से हमने उन बच्चों को भी यहाँ नवाजा, सर्टिफिकेटों से नवाजा है। तो मुझे लगता है ओवरऑल यही रहेगा कि इंशाल्लाह आइंदा भी ऐसे प्रोग्राम होते रहेंगे, और मुझे लगता है ये कि बहुत ही अच्छी कोशिश है। अगर हमें अपने यूथ को इस लानत से, ड्रग्स की लानत से निकालना या दूर रखना है, मुझे लगता है ऐसे प्रोग्राम इसकी आइंदा भी बहुत जरूरी है। उस्ताद की हर वक्त कोशिश रहती है कि बच्चे जो है, बच्चे में काफी अगर टैलेंट्स है, वो बच्चे को उस्ताद कोशिश करे कि उनको दिखाने की कोशिश करे, उनको ऐसे प्लेटफॉर्म दिए जाए जिस तरह आपने किया। तकरीबन 200 से ज्यादा बच्चों ने इसमें शिरकत की। या हंदवारा वड़ीपुरा के जितने भी जियादत लोग थे, इसमें रिटायर जो अफसरान थे, उन्होंने इसमें शिरकत की। क्या कहेंगे? हाँ बिल्कुल सर, ये हमने एक सही की थी। हमारे जो होनहार टीचर है कि यहाँ गुलाम हसन भट्ट साहब है, उसी की क़यादत में दरअसल हमने ये इस पर शायद हमें ये मौका मिला कि जब ये हमारे जो इलाका राजवार के मोहम्मद शफी शेख साहब है, जब वो एलिवेट हुए एज सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, तो उसी दिन से इसकी जहन में एक थॉट आया, हमारे जहन में थॉट आया, क्योंकि वो हम पहले वो शफी साहब वो एक टीचर ही रहा है, हमारे डिपार्टमेंट से ही वाबस्तगी रही है उसकी, और हमारा उसके साथ बहुत लेना देना भी है। तो हमने सोचा कि क्यों वो भी एक टीचर था, क्यों ना हम एक अपने इस इलाके के होनहार जवान की उसकी हौसला अफजाई करें, क्यों, ताकि हमारा जो यूथ है, हमारे बच्चे जो है वो इंस्पायर हो जाए। तो हम टीचर्स ने एक कलेक्टिव एफर्ट की है, एक छोटी सी कोशिश की है। हमने सोचा कि चलो हम लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के भी कुछ अफसरान, होनहार अफसरान हमारे यहाँ हैं, उनको भी बुलाए, और उस हवाले से हमने एक यहाँ का आज ये प्रोग्राम था मुनक्किद किया था। तो इसमें हमारा ताउन रहा है हमारे टीचर्स का, सभी टीचर्स का। इसके साथ साथ हमारी जो लोकल
بالکل ہمارے جو مطلب مسجد کمیٹی تھی, ہماری سول سوسائٹی ایک کمیٹی ہے, ان کا بھی بہت تعاون رہا. اس کے علاوہ میڈیا فیسلٹیز کی بھی, میڈیا آؤٹ لیٹس کی بھی ہم سراہنا کرتے ہیں, انہوں نے اس کو فل کوریج دیے. اس کے علاوہ جو باقی جو الائڈ مطلب ڈپارٹمنٹس ہے, پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ ہے, پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ ہے, اور ان کا بھی ہم تہہ دل سے شکریہ ادا کریں گے, کیونکہ انہوں نے ہمارے ساتھ پورا کوآپریٹ یہاں کیا ہے. جانا یہ تھی میرے ساتھ بشیر احمد بٹ صاحب نے بھی اپنی جو ہے خیالات جو ہے متاثر کیے ہیں. میرے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہے غلام حسن, جو ایک ٹیچر پروفیشن سے ٹیچر ہے. لگاتار اس آپ ہم دیکھ رہے ہیں اس کو سوشل میڈیا پہ لگاتار جس طرح یہ کام کرے, اس کی کام کو پڑھائی کی جس طرح یہ پڑھاتے بھی ہے, بچے بھی کافی زیادہ خوش نظر آ رہے ہیں. جب میں نے بچوں کے ساتھ بات کی ہے یا کبھی سوشل جو ہے سوشل اسٹڈیز پہ آتے ہیں کلاس بھی, آن لائن کلاس, تو لگاتار اس کی کام کو لوگ بھی کافی زیادہ سراہتے ہیں. سر آپ کا ویلکم ہے گلستان میں. شکریہ سمیم سر, آپ کا بھی شکریہ. کیا کہیں گے سر, جس طرح آپ لگاتار میں آپ کو دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پہ ہر ایک ایشو پہ آپ بات کر رہے ہو, تو میں بھی کافی زیادہ انسپائر ہوں آپ سے. جب آپ سوشل میڈیا پہ آتے ہیں, کبھی میتھمیٹکس پڑھاتے ہیں, کبھی ہسٹری پڑھاتے ہو, تو مجھے بھی بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. شکریہ سر کہ آپ نے انڈورس کیا اس بات کو. اصل میں یہ ہے کہ جو چیز ہمارے پاس ہے, ہمیں خود بھی ٹیچرز نے یہی سکھایا ہے, اور بہت سے استاد ہمیں بھی یہی سکھانا ہے کہ ہمیں ہر ایک چیز کا صحیح استعمال کرنا ہے. جہاں تک سوشل میڈیا کی بات آپ نے کہی کہ سوشل میڈیا اس وقت ایک سورس ہے, ایک پلیٹ فارم ہے. اگر اس کو غلط طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں اس کو اچھے طریقے سے, اچھے پلیٹ اچھے کام کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس لیے میں اپنے کلاسز کبھی آن لائن دیتا ہوں تاکہ ایک میسیج دے سکوں باقی لوگوں کو کہ اگر ہم سوشل میڈیا کو کرس کہتے ہیں, لیکن اس کو ہم اچھائی کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس لیے میں کوشش کرتا ہوں اپنی طرف سے جتنا میری بس میں ہوتا ہے, جتنا میری ایبلٹی میں ہوتا ہے, اتنا میں ہر ایک پلیٹ فارم کو اچھے سے استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جس طرح آج آپ نے ایک پروگرام یہاں پہ منعقد کیا ہے ہندوارہ کمیونٹی ہال میں, بچوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا. یہاں کے زیادہ لوگ, یہاں کے سول سوسائٹی کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ یہاں پہ آ چکے ہیں, اور آپ نے مدعو کیا ہے ہندوارہ ایس ایس پی صاحب کو یا محمد شفیع شیخ صاحب کو جو حال ہی میں پروموٹ ہوئے ایس پی. یا ہم بات کریں گے خواجہ ابراہیم صاحب کی بات کریں گے, وہ پہلے اس نے کی ایس کوالیفائی, اس کے بعد آج وہ اسسٹنٹ پروفیسر ہے بارہمولہ میں. سر کیا کہیں گے, بچوں کی تعداد کافی زیادہ تھی, جس طرح آپ کی پہل پچھلے 2 دن آپ سوشل میڈیا پہ بھی آئے, تو اس پہ بھی آپ نے کہا کہ ہم بڑا پروگرام یہاں پہ کرنے والے ہیں, اس وجہ سے کیا کہیں گے؟ بالکل صحیح فرمایا, کیونکہ آپ بھی راجوار سے ہی تعلق رکھتے ہیں. یہ انڈیویجول کا کام ہو ہی نہیں سکتا ہے, ایز این انڈیویجول میں یہ نہیں کر سکتا تھا. میں بہت پہلے سے اس بات پہ سوچ رہا تھا کہ کیسے ہم اپنے بچوں کی کاؤنسلنگ کروائیں, تاکہ کیونکہ یہ فرٹائل لینڈ, میں نے وہاں بھی کہا یہاں بھی کہتا ہوں کہ راجوار سے ویری فرٹائل لینڈ, یہاں کی زمین زرخیز ہیں, لیکن اس کو صرف سینچائی کی ضرورت ہے, یعنی نم کرنے کی ضرورت تھی. تو جو ہی شفیع صاحب پروموٹ ہوئے ایز ایس پی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس, تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ ہمیں ایک موقع ملا, ایک ایسا موقع ملا کہ ایک ایسا پلیٹ فارم سجانے کا ایک موقع ملا جہاں پر ہم شفیع صاحب کی مدد سے دوسرے آفیسران کو یہاں پر مدعو کر کے اپنے بچوں کو انسپائر کرا سکتے ہیں. اور شاید ہی بہت سارے بچے شفیع صاحب کے بارے میں نہیں جانتے تھے, لیکن سوشل میڈیا تھرو جب ہم نے شفیع صاحب کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی, ان کا تعارف دینے کی کوشش کی اپنے بچوں کو, تو وہ انسپائر ہوئے. تو اسی وقت سے میں نے اپنے جو ہمارے کمیونٹی کے لوکل ٹیچرز ہیں, میں نے یہ کہا کہ ایک انسان ایسا کام نہیں کر سکتا, اکیلے انسان ایسا نہیں کر سکتا. تو لوکل ٹیچر سے سب سے پہلے یہ مشورہ کیا, دے آل گاٹ ایکسائٹیڈ, یعنی یہ سب خوش تھے کہ ہم یہ ایسی کانفرنس کریں گے اپنے بچوں کے لیے, اپنے آنے والے مستقبل کے لیے. تو تمام لوکل ٹیچرز جو بھی اس مطلب حلقے میں, خاص کر چھل پورہ سے, کھرمن سے, گوری حقت سے, وڑی پورہ کے سارے ٹیچرز کے ساتھ ساتھ جو باقی ڈپارٹمنٹس میں جو نوجوان کام کر رہے ہیں, انہوں نے بھی بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا, پورا جوش جذبہ دکھایا. اور تب جا کر آج ہم نے یہ دیکھا کہ میگا ایونٹ ہوا, اور ایسا ایونٹ ہوا کہ جب بچوں کے اندر ہمیں جوش دیکھنے کو آج ملا, میں خود اس سے متاثر ہوا. اور مجھے اب یہ لگ رہا ہے کہ شاید ہم نے لیٹ کیا, شاید ہم سے ہی کوئی دیر ہو گئی, ہمیں یہ بہت پہلے سے کرنا تھا. چلو اب دیر آئے درست آئے انشاءاللہ. اب جس طرح ہمارے بچے اس لت میں پھنسے کہ ڈرگس کی بات کریں گے, لڑکوں سے زیادہ اب لڑکیاں اس دلدلے میں پھنسے. سر کیا آنے والے وقت میں اور ایسے آپ کا پروگرام کریں گے کیا, جس طرح ٹیچرز پروگرام کریں, جس طرح آج اپنے پروگرام, کیا آنے والے وقت میں ہر ایک شخص, ہر ایک فرد کی ذمہ داری بنتی ہے وہ بھی اس پہ بات کرے, جیسے ہماری خانقاہیں ہیں, مسجد ہے, وہاں پہ امام صاحب کو جمعہ کے دن وہ آ کر اس پہ بات کرے, تاکہ ہر گھر تک یہ بات پہنچے. ہر مرض کی ایک دوا ہوتی ہے, جو یہ سوشل ایولز ہیں ان کی بھی ایک دوا ہے, اور یہ دوا ہے تعلیم. اگر ہم سوسائٹی سے کسی بھی ایول کو ختم کرنا چاہیں گے یا دور کرنا چاہیں گے, تو اس کے لیے جو سب سے اعلیٰ ہتھیار ہے وہ ہے تعلیم.
बीइंग टीचर्स, तो हम पे ये फर्ज बनता है कि हम इस हथियार को इस्तेमाल करें। और वही कोशिश है, वही कोशिश के तौर पे आज की ये कॉन्फ्रेंस थी कि जो बिदात समाज में फैल रही है मुख्तलिफ किस्म की, जिनमें ड्रग भी एक बिदत है, लेकिन इससे अलावा भी मोबाइल फ़ोन भी एक बिदत बन चुका है इस टाइम, जो बच्चों के हाथ में मोबाइल फ़ोन है। लेकिन इन चीज़ों का इलाज सिर्फ सोशल मीडिया पे या सिर्फ हम अगर घर में अपने बच्चों को नसीहत करके शायद इन चीज़ों का हल नहीं निकाल सकेंगे। इसका यही हल है कि हमें लार्जर प्लेटफार्म पे इस पे काम करना होगा, कलेक्टिवली काम करना होगा। इसलिए हमने कलेक्टिव कोशिश की, मैं बहुत खुश हूँ। और अपनी तरफ से हम अपने तमाम टीचर्स का, अपने पूरी सिविल सोसाइटी का, नौजवानों का, बुजुर्गों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने हमें सपोर्ट किया। उनके सपोर्ट के बगैर ये मुमकिन नहीं था। और इससे हमारी ये हिम्मत जो होती है ना, वो दोबाला होती है और यकीन मुस्तहकम हो जाता है कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में अगर हम एक साथ होकर इस तरह के काम करते रहे तो यकीनन जो बिदअत आज हमें दिखाई दे रहे हैं, ये बिदअत समाज में कम हो जाएंगे और वो सुबह जिसके हम सब ख्वाब देख रहे हैं इंशाल्लाह वो तुल होगी। शुक्रिया। जाना जी, ये थी मेरे साथ सत्यदा साहिबान काफी सत्यदा साहिबान के साथ मैंने बात की और उन्होंने साथ और कहा कि आने वाले वक्त में भी और ऐसे प्रोग्राम करेंगे जिस तरह आज उन्हें बड़ी पूरा कम्युनिटी हॉल में तकरीबन 200 से 250 बच्चे जो है जिसने हिस्सा लिया। और खास खुसूसन बात करेंगे जितने भी रिटायर अफसर थे इसमें, चाहे यहाँ के इज्जत लोग, चाहे खुसूसन उस्ताद की बात करेंगे। उस्ताद कौम की मेहमान होते हैं और उस्ताद की हर वक्त कोशिश है कि बच्चे जो है वो उनको अच्छे रास्ते पे लाए, या वो लगातार उनकी जैसे मॉर्निंग असेंबली में वो बच्चों को समझाते हैं। जिस तरह आज हम बात करेंगे हमारे बच्चे जो है गलत रास्ते में जो है फंसे हैं, या हम कहेंगे ड्रग्स की लत जो लगी है, तो लगातार उनकी उस्ताद की हर वक्त कोशिश रहती है। हम चाहते हैं कि उस्तादों के साथ साथ हमारी जो खानकाह है, मस्जिद है, वहाँ पे भी इमाम साहब को जमा के दिन इस पे बात करनी चाहिए ताकि आने वाले वक्त में हमारे बच्चे जो इस लत से वो बच सकते हैं। आप देखते रहे गुलिस्तान न्यूज, वड़ीपोरा, राजवार।